अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको अपने अपने घरों में खुश और आबाद रखे और बुरी आफत और बलाओं से महफूज रखे। तो यहाँ जी हम वापस जा रहे हैं अपने घर। तो दिल तो नहीं कर रहा था जाने का, लेकिन जाना तो है, कल जाना है, आज भी जाना है। तो इससे बेहतर है कि आज ही चले जाएं। वैसे भी 14 अगस्त है, बच्चों के कपड़े घर पे पड़े थे तो मैं साथ नहीं थी, लेके आई। दूसरी बहनें उन लोगों ने भी ड्रेसेस लिए हुए थे बच्चों के, जो भी तैयारी होती है 14 अगस्त की। तो हमने सोचा चलो फिर घर पे चले जाते, उधर ही जाके कर लेंगे, 14 अगस्त मना लेंगे बच्चे। तो अभी तकरीबन 10:30 का टाइम है। तो ये घोतपुर रोड है। तो गर्मी भी आज इंतहा की गर्मी थी, बहुत ही ज़्यादा गर्मी थी। तो हफ्ते वाले दिन लगता है यहाँ हफ्ता बाज़ार, तो बहुत ज़्यादा रश था। तो वैसे सब्जियां वगैरह भी, और लहसुन इतना प्यारा लगा हुआ था, देसी लहसुन था, इतना मोटा मोटा था। अच्छी सब्जियां थी, लेकिन गर्मी बहुत, दिल नहीं था घर आके एक दफ़ा गाड़ी रोक के और ले ले। मैंने कहा चलो नेक्स्ट दफ़ा जब भी आऊँगी कोशिश करूँगी अगले वीकेंड आऊँ और सारा सामान लेके जाऊँ। तो फ़िलहाल घर चलते हैं। जब मैं घर पे आई तो बच्चे भी बहुत थके हुए थे, क्योंकि कल सारा दिन घूमते फिरते रहे, ना खाना इन लोगों ने सही सिखाया, हमें भूख नहीं इस तरह की है। दूसरी बहन के बच्चे उनके साथ खेलते रहे, दुकान की चीज़ें तो खाते नहीं, लेकिन घर पे ही सारा कुछ था। तो बहुत ज़्यादा थकावट मुझे भी हो गई थी और बच्चों को भी। अभी मैं सारी चीज़ें समेटूंगी। इनको मैंने एसी लगा के अंदर बैठाया हुआ था। मैंने कहा आप लोग बैठ के टीवी देखो, मैं बाकी सारी चीज़ें समेट लेती हूँ। और ये जो चप्पल सैंडल्स हम पहन के गए थे, ये सारी मैंने नीचे से मट्टी निकाल के अच्छे से साफ़ कर ली है। तो फिर मैं बाहर ही ना, दरवाजे के बाहर, हाल के बाहर से मैंने ना एक ब्रश रखा हुआ है, उससे मैंने नीचे से मट्टी साफ़ कर लेती हूँ, फिर शूज़ अंदर लाती हूँ। तो हमने बाहर जाने के लिए अलग शूज़ रखे हैं और अंदर के लिए अलग रखे हैं। तो यहाँ मैंने सारा घर समेट लिया है, झाड़ू वगैरह लगा लिए। तो पोछा मैंने कल लगाया था, पोछा मैंने कल लगाया था। तो मैंने कहा चलो अगर आज लगाती तो फिर ज़्यादा काम हो जाना था। मैंने लगा के गई थी, मैंने कहा फिर वहाँ से आके दिल नहीं करना कुछ करने का, वैसे भी दिल नहीं फिर लगता ना जब भी अम्मी के घर से आए। माँ का घर तो वहाँ का ही होता है। तो यहाँ जब मैं किचन में आई हूँ, किचन के बर्तन कोई भी नहीं थे, एक तो ही बर्तन था। तो सारे मैं कल धो के गई थी। ये मैं इनको घर छोड़ के अभी घर पे आई थी, मैंने कहा सब्ज़ी ले आती हूँ। तो अभी खिड़की खोल रही हूँ थोड़ी वेंटिलेशन के लिए। और अभी मैं ना लहसुन, प्याज, आलू, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक सारा कुछ लेके आई थी। लेमन भी, मैंने कहा बहुत ज़्यादा गर्मी है तो मैं ना आपको लेमन वाला पानी बना के देती हूँ। सारा काम कंप्लीट हो गया था घर का। बच्चों को मैंने शावर दे दिया था, छोटी बेटी को फिर जब मम्मी के घर थे उसको नहला के लाई थी। तो दूसरे दो बच्चे हैं उनको इधर ही मैंने घर आके शावर दिया। मैंने कहा घर जाके ले लेना शावर, फिर पसीना आ जाना, इतनी गर्मी है। तो अभी मैं सारी, ये पहले का टमाटर एक ही रह गया था लास्ट वाला, 3-4 दिन बाद शॉप खुली है सब्ज़ी वाली, तो मैंने कहा ले आती हूँ। फिर दिल नहीं करना एक दफ़ा इसी के नीचे बैठ जाएं एसी वाले रूम में, तो दिल नहीं करता निकलने का, वैसे भी बहुत ज़्यादा गर्मी थी। तो सब्ज़ी नहीं थी कुछ भी पकाने के लिए, मैंने कहा ले आती हूँ। तो ये बहुत ही फ्रेश थी सब्ज़ियाँ, क्योंकि अभी वो जब मैं गई थी लेने तो वो लगा रहे थे अभी, मतलब सेट कर रहे थे सारी सब्ज़ियाँ मंडी से ला के। तो अल्लाह का शुक्र अब जब भी वैसे घर आते हैं सुकून आता है, जब सारे काम हो जाते हैं आराम से। फिर ये जब थकावट हो ना ज़्यादा, नींद सही आती है। तो अभी बच्चे वैसे उदास थे, मैं भी उदास थी, क्योंकि वीकेंड था। मैं कभी भी इस तरह नहीं हुआ कि मैं एक दिन में ही वापस होके आ जाऊँ। मैं 1-2 दिन तो रुकती हूँ, लेकिन इस दफ़ा ये हुआ है ना कि मेरी दूसरी बहन भी थी साथ गई हुई, तो उसके साथ गाड़ी में ही आराम से आ गए। फिर रिक्शे में आना इतनी गर्मी में बहुत मुश्किल हो जाता, तो इसलिए मैंने सोचा इसके साथ ही चली जाती हूँ। कोई बात नहीं, फिर अगली दफ़ा रुक जाऊँगी जब भी आऊँगी। मौसम ठंडा होगा, दिसंबर में छुट्टियों में जाऊँगी। तो ये लहसुन और कद्दू मैं लेके आई थी, फ्रेश कद्दू थे, ये मैंने टोकरी में डाल के रख दिए फ्रिज में। तो अभी मैं उसको कह रही थी ज़ैनब को कि जिमल को ना उसमें वॉकर में बिठा दो, वो रो रही थी मेरे पास ही। सारा काम कंप्लीट हो गया, अब मेरे पास रहेगी मेरे सामने, फिर रोएगी नहीं। तो उसने इसको बिठा दिया था, ये फिर भी रो रही थी। इसकी ना तबीयत ना परसों से ख़राब है, इसको थोड़ा सा फ्लू हो गया।
اے سی وغیرہ لگتے ہیں تو اس وجہ سے نا ہو گیا اس کو فلو. تو اس کو گرمی بھی بہت زیادہ لگتی ہے، جب بھی نہلاتی ہوں تو اس کو سکون آتا ہے. اس لیے پھر میں نے آج سوچا کہ اس کو میڈیسن دے دیتی ہوں، تو میں نے اس کو پیناڈول دیا ہے. میں نے کہا صحیح ہو جائے گا فلو. اور پھر میں کچن میں آ گئی تھی، اس کو ساتھ بٹھایا ہوا تھا. میں نے کہا ساتھ نا لیمن والا پانی بنا لیتی ہوں، بہت زیادہ گرمی ہے تو بچے پی لیں گے. آپ یہ ٹرائی کریے گا، آزما کے دیکھیے گا. جب بھی آپ کو زیادہ گرمی لگے تو آپ لیمن والا پانی پئیں گے نا تو بہت زیادہ نا پسینہ کم آئے گا. میں نے آج یہی حساب لگایا. پہلے بھی ایک دفعہ مجھے نا بہت زیادہ پسینہ بچوں کو بھی آ رہا تھا، تھوڑے دن پہلے کی بات ہے، گرمی بہت زیادہ تھی تو ہم نے پانی پیا تو پسینہ بہت کم ہو گیا تھا اے سی کے بغیر، باہر میں جو نارمل ٹمپریچر ہوتا ہے. تو یہ میں چینی وغیرہ میں نے مکس کر لیا. ابھی میں لیمن مکس کر کے تو یہ ریڈی ہو گئی ہے. اس میں برف ڈالوں گی، تھوڑی سی ڈالوں گی، زیادہ نہیں ڈالوں گی کیونکہ پھر وہ گلا خراب ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد میں جو بھی روٹین ہوئی آپ لوگوں سے شیئر کروں گی. ویسے آج بہت تھکاوٹ ہو گئی تھی کیونکہ ادھر امی کے گھر کام بھی نہیں تھے، لیکن کبھی اوپر کبھی نیچے بچوں کے ہی کام ہوتے ہیں اور نہ لیٹنے کا دل کرتا ہے. پھر جب وہاں جائیں یہ ہوتا ہے کہ ساری بہنیں اکٹھی ہوئی ہیں، باتیں کر لیں، تو یہ حساب ہوتا ہے. اور کبھی چائے بنا لیں، کبھی کچھ کھا لیں، یہ بس ساری روٹین یہی ہوتی ہے. کام وغیرہ تو امی بھی کر لیتی ہیں، بھابھی بھی کر لیتی ہیں، اور یہ ہوتا ہے ادھر جا کے. اور اس کے بعد یہ زمل ہے، یہ بیٹھی ہوئی تھی میرے پاس ہی. میں نے اس کو اپنے پاس ہی نا بٹھایا ہوا تھا، تو ابھی رو رہی تھی، کہہ رہی تھی مجھے اٹھا لو. اور اس کے بعد میں نے اس کو اٹھایا تھا، پھر بھی چپ کر جاتی ہے. جب بھی اٹھاتی ہوں اس کو پکڑ کے کام کرنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے، لیکن اس کو سمجھ نہیں آتی. ابھی چھوٹی ہے نا، میں نے کہا بڑی ہو جائے گی پھر صحیح ہو جائے گا. تو اللہ کرے بڑی ہو تو سارا کچھ صحیح ہو جائے، پھر چلنے لگ جائے گی، پھر آسانی ہو جائے گی. ابھی اس کے بعد میں نے یہ لیمن والا پانی ریڈی کر لیا، بچوں کو دوں گی. تو مجھے نا یہاں تھوڑا سا نا گند لگ رہا تھا، یہاں چونٹیاں وغیرہ بہت زیادہ. حالانکہ میں ساری ادھر فینال والا کپڑا ہوتا ہے وہ لگاتی ہوں کہ کوئی بھی جرمز وغیرہ نہ ہو، اور اس کے علاوہ کوئی کیڑا وغیرہ ہوگا تو صاف ہو جائے گا. لیکن پھر بھی آ جاتی ہے، نہ کوئی میٹھا نہ کچھ نمکین ہے، صاف ہے بالکل، پھر بھی کیڑیاں جان ہی نہیں چھوڑتی. اس طرح کا موسم ہے، اللہ کے گھر بالکل صاف ہے. اور یہ زینب ادھر بیٹھی ہوئی تھی، یہ سارا بکھرا ہوا تھا سامان، کھلونے. میں گلاس وغیرہ لے کے گئی تھی، میں نے کہا پانی آپ کو دیتی ہوں. پانی پی کے اتنا سکون ملا. میرا تو ویسے پیٹ فل ہو گیا تھا، لیکن بچوں نے صبح ناشتہ نہیں کیا، اس وجہ سے کہ ہم گھر جا رہے ہیں. جب وہ یہ ہوتا ہے جب یہ یہاں آتے ہیں تب بھی بھوک نہیں لگتی، جب ہمیں گھر جاتے ہیں تب خوشی سے. اور جب آتے ہیں پھر یہ ان کو گمی کی وجہ سے کہ ہمیں کیوں واپس لے کے آ رہی ہوں. پھر آنا تو ہوتا ہے نا. میں نے کہا ٹیوشن جانا ہے، آج فرائیڈے والے دن تو چھٹی آپ لوگوں نے کی تھی ٹیوشن سے، کیونکہ ہم 3 بجے یہ جاتے ہیں تو ہم 4 بجے گھر سے نکلے تھے، تو اس لیے پھر ان کو میں نے نہیں تھا بھیجا. ابھی میں آٹا گوندھ رہی ہوں ان کے لیے، پھر میں روٹی بناؤں گی. سالن وغیرہ تو کوئی بھی نہیں تھا. چپل کباب پڑے ہوئے تھے، چپلی کباب، تو وہ کہہ رہے تھے ہم نے نہیں اس کے ساتھ کھانی، تو ہمیں نا آپ انڈے فرائی کر دے. تو میں نے دیکھا فریج میں انڈے بھی نہیں تھے، تو جب سبزی لینے گئی تھی تب ذہن میں نہیں تھی آ رہا کہ کون سی چیز ہے کہ وہ لے کے جانے ہیں. پھر مجھے یہ ہوا کہ میں نے شاید نوڈلز رکھے ہوئے تھے چھوٹی کے لیے. میں نے کہا نوڈلز رکھتی ہوں ساتھ. میں نے آٹا بھگو کے رکھا ہے 1-2 ہاتھ مار کے، اور ساتھ میں نے برتن دھوئے تھے. اور یہ میں لے کے آئی ہوں انڈے اور ایوری ڈے دودھ. میں نے کہا یہ لے جاتی ہوں چائے بنانے کے لیے، کیونکہ میں نے دال بھی ختم تھی. میں نے کہا ساتھ دال کدو بنا لوں گی شام کو. تو ایوری ڈے ابھی اس لیے لے کے آئی ہوں کہ دودھ صبح میں نے نہیں تھا لیا کیونکہ گھر پہ نہیں تھی. ابھی اس کی چائے بناؤں گی. اور بچوں کے لیے میں نے روٹی بنا دی تھی، ساتھ انڈے فرائی کیے تھے، اور زمل کے لیے نوڈلز ہیں. اگر روٹین پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریے گا.